सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीज़ों, कितना बड़ा अलमिया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इबादत का मौका दिया है, तो आज हम इबादत के लिए वक्त नहीं निकाल पाते, इबादत के लिए टाइम नहीं निकाल पाते, इबादत के लिए हमें फुर्सत नहीं है। कितनी हैरत की बात है, हमें फुर्सत फिल्मों के लिए है, हमें फुर्सत गाने तमाशों के लिए है, हमें फुर्सत सहेलियों के साथ बैठने के लिए है, हमें फुर्सत वलीमे में जाने के लिए है, हमें फुर्सत प्रोग्रामात में जाने के लिए है, हमें फुर्सत माँ के घर जाने के लिए है, ससुराल जाने के लिए है, रिश्तेदारों से मिलने के लिए है। अल्लाह अकबर, सब के लिए हमारे पास वक्त है, रब के लिए हमारे पास कोई टाइम नहीं है। जिस अल्लाह ने हमें पैदा किया, जिस अल्लाह ने हमें रोजी दिया, जिस अल्लाह ने हमें लिबास दिया, जिस अल्लाह ने हमें जिंदगी दिया, जिस अल्लाह तबारक व तआला का एक एक बाल बाल पर हम पर एहसान है, हमारे एक एक बाल बाल पर उसका एहसान है, उसके बावजूद भी हम उसके लिए वक्त नहीं निकालते। हम सबके लिए टाइम निकालते हैं। अगर सहेली ने दावत दी है, मैं उसके घर न जाऊंगी तो वो नाराज हो जाएगी। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, मेरी बहन ये बता, तू ये कहती है मेरी सहेली ने दावत दी, अगर मैं उसके घर न जाऊंगी तो वो नाराज हो जाएगी। तुझे सहेली के नाराज होने का खौफ है, लेकिन अल्लाह का मुनादी तो 5 मर्तबा तुझे नमाज की दावत देता है। तेरे महल्ले की मस्जिद से जब अजान बुलंद होती है, उस वक्त अल्लाह का मुनादी गोया कि तुझे कहता है, ऐ खातूने जन्नत की कनीज, तूने सबकी दावत पर लब्बैक कहा, अब रब की दावत पर भी लब्बैक कह ले और अपने घर में मुसल्ला बिछा करके रब तबारक व तआला की इबादत कर ले। लेकिन हैरत है, सहेली की दावत पर न जाऊंगी तो वो नाराज होगी, लेकिन सहेली है क्या? ए मेरी बहन, जिस दिन तुझे मौत आएगी उस दिन तेरी सहेली मुमकिन है तेरे जनाजे में भी अपनी मसरूफियत की वजह से शिरकत न कर सके। अगर उसकी मां के घर कोई फंक्शन होगा और तेरी मौत होगी तो वो तेरी मौत पर अपनी मां के घर के खुशी के फंक्शन को वो अहमियत देगी, अपने ससुराल की मसरूफियत को अहमियत देगी। नादान मेरी बहन, तूने सब छोड़ देने वाले और बेवफा इंसानों के लिए इतनी उनकी खुशी का ख्याल किया, लेकिन मेरा वो अल्लाह, मेरा रब जिसने तुझे पैदा किया, जिसने तुझे पाला पोसा, जिसने तुझे नेमतें दी, जिसने तुझ पर इनामात की बारिश की, जिसने तुझे खुशियां अता किया, गमों में तेरे गम पर मरहम रखे, उस अल्लाह के लिए तुम्हारे पास वक्त नहीं है। और फिर सोचो तो सही, जब सब छोड़ देंगे तो रब की रहमतें कब्र में काम आएगी, मैदान महशर में मेरे अल्लाह की रहमतें काम आएगी। ऐ खातूने जन्नत रदी अल्लाह तआला अन्हा की कनीजों, कितना बड़ा अलमिया है। धोखा देने वाले इंसानों के लिए हम इतनी वफा करते हैं, और वो रब जिसका करम ही करम है, जो 70 माओं से ज्यादा अपने बंदे और बंदियों से प्यार करता है, उस रब के लिए हम वक्त निकालने की कोशिश नहीं करते। ऐ खातूने जन्नत रदी अल्लाह तआला अन्हा की कनीजों, अपनी सोच को बदलना होगा, अपनी फिक्र को बदलना होगा, अपने आदात व अतवार को बदलना होगा। जिन खवातीन को यह फिक्र मिली कि दुनिया एक दिन छोड़ देना है, दुनिया एक दिन छोड़ करके जाना है, उन्होंने जब नमाज का वक्त आया तो सबको छोड़ दिया और रब की बारगाह में हाजिर हो गई। आज ये मैं तुम्हें बताऊं, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, अल्लाह अकबर, अल्लाह वाली बंदियां किस कदर नमाज की पाबंद हुआ करती थी, और वो अपने बच्चों को भी नमाज की पाबंद बनाया करती थी। हजरत सैयदा कायनात मलका फिरदौस से बरी सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाह अकबर, आपकी आदत करीमा है कि 5 वक्ता तो अदा करती ही है, जब कोई मुसीबत आती है तो भी नफल अदा करती है, जब कोई तकलीफ आती है तो भी नमाज अदा करती है। अल्लाह अकबर, और जब रात का वक्त आता है, लोग ख्वाबे खरगोश में सो जाते हैं, उस वक्त सैयदा कायनात मलका फिरदौस से बरी रसूल आजम की सबसे चहीती बेटी मुसल्ला बिछाती है और पूरी रात अल्लाह की इबादत में गुजार देती है। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, और बच्चों को भी किस तरीके से नमाज की तरबियत करती है। एक मर्तबा मौला हसन
اور مولا حسین ان دونوں بھائیوں کے درمیان آپس میں کوئی بات ہو گئی، انبن ہو گئی، تو اس وقت مولا حسین ماں کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کہتے ہیں امی جان دیکھیے بھائی حسن نے مجھے اذیت پہنچائی۔ تو ماں نے بیٹے کی کمپلین سننے کے بعد یہ نہیں کہا کہ بیٹا جا تو بھی اس سے بدلہ لے لے، بلکہ فرمایا بیٹا اس نے تجھے اذیت کیوں پہنچائی یہ میں سننا نہیں چاہتی، اور تو نے اس سے کیوں لڑائی کی یہ بھی میں تجھ سے سننا نہیں چاہتی، میں تو بس اتنا چاہتی ہوں کہ جب بھی تم دونوں آپس میں لڑتے ہو، یعنی دو بھائی آپس میں اختلاف کرتے ہیں اور لڑائی کرتے ہیں، اس وقت اللہ ان سے ناراض ہو جاتا ہے۔ مولا حسین نے جیسے ہی سنا عرض کرتے امی جان جب مولا ناراض ہو جاتا ہے، اللہ ناراض ہو جاتا ہے اختلاف کی وجہ سے، تو اس کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا بیٹا 2 رکعت نماز ادا کر، تیرا اللہ تجھ سے راضی ہو جائے گا۔ آپ مجھے بتائیں، لوگ حیران ہیں، مولا حسین 18 سال کا علی اکبر لٹا کر، معصوم 6 مہینے کا علی اصغر لٹا کر، پورا گھر کے گھر لٹانے کے بعد جب لہو لہان ہوتے ہیں اور زخموں سے چھلنی چھلنی ہوتے ہیں، تو حسین کو اولاد یاد نہیں آتی، حسین کو بیٹی یاد نہیں آتی، حسین کو گھر یاد نہیں آتا۔ مولا حسین جب زخموں سے چھلنی چھلنی ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کو سجدہ اور نماز کیوں یاد آتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ماں نے بچپن سے یہ تربیت دی تھی کہ جب بھی تو اللہ کو راضی دیکھنا چاہے تو اپنے سر کو سجدے میں رکھ دیا کر، تیرا مولا تجھ سے راضی ہو جائے گا۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، لیکن آج کی مائیں ہی نماز نہیں پڑھتی تو اولاد نماز کیسے پڑھے گی؟ اولاد کے دل کے اندر نماز کی محبت کیسے ہوگی؟ اے خاتون جنت کی کنیزوں سن لو، ایک دن موت کا فرشتہ تمہارے پاس آنے والا ہے اور موت کا فرشتہ تمہیں دبوچ لے گا، تمہارے جسم کا رشتہ تمہاری روح سے ٹوٹ جائے گا۔ اللہ اکبر! زیورات پر غرور کرنے والیوں، یہ تمہارے زیورات تمہارے جسم سے اتار لیے جائیں گے۔ قیمتی کپڑوں پر اترانے والیوں، تمہارے جسم سے قیمتی کپڑے بھی نکال لیے جائیں گے۔ اپنے دوپٹوں پر راز کرنے والیوں، اگر کان میں خوبصورت بالیاں پہنتی ہو تو اپنے کان پہ دوپٹہ نہیں رکھتی بلکہ کان دوپٹے کے باہر کرتی ہو تاکہ لوگ تمہارے زیورات کو دیکھ سکیں، تمہارے ہاتھوں کے کنگن کو دیکھ سکیں۔ لیکن نادانوں سنو، جس وقت تمہاری روح کا رشتہ تمہارے جسم سے ٹوٹ جائے گا اور جب تمہارا شمار مردوں میں ہوگا، اس وقت کپڑے بھی نکالے جائیں گے، اس وقت زیورات بھی نکالے جائیں گے۔ آہ میری بہن، تیرا شوہر بھی تیرا نہ رہ جائے گا، تیرا شوہر بھی دوسرے کی امانت ہو جائے گا۔ جس شوہر کی محبت پر آج تو گھمنڈ کرتی ہے، جس قیمتی محل اور مکانات پر تو ناز کرتی ہے اور تو سب کے لیے وقت نکالتی ہے، آہ تیری سہیلیاں تجھ سے روٹ جائے گی، تیرے رشتہ دار تجھ سے چھوٹ جائیں گے، تیرے بچے تجھے کندھوں پر سوار کر کے شہر خموشہ کی طرف لے جائیں گے اور ہمیشہ کے لیے تجھے مٹی کے سپرد کر دیں گے۔ نماز نہ پڑھنے والی، نرم نرم بستروں پر لیٹ کر کے سیریل دیکھنے والی میری بہن، ذرا وہ وقت بھی تو یاد کر جب تجھے نرم گدے نہ ملیں گے بلکہ مٹی کا بچھونا ہوگا جسے قبر کہتے ہیں۔ آج تجھے تکیہ نہیں ملتا تو تجھے آرام کی نیند نہیں آتی، لیکن وہاں تو کوئی تکیہ بھی نہ ہوگا، وہاں کوئی کسی تکیے کا انتظام نہ ہوگا، وہاں کوئی چادر نہیں ہوگی، وہاں بستر نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر! میری قوم کی بچیوں، میری بہنوں، کنیزان فاطمہ سے میں تھوڑی دیر کے لیے ایک تصور چاہتا ہوں۔ ڈوبتے ہوئے سورج کے موقع پر ذرا ایک لمحے کے لیے غور کرو، تصور کرو کہ تم 10 بائی 10 کے اپنے کمرے میں اکیلی رہتی ہو اور اچانک بجلی چلی جائے، پاور بند ہو جائے تو تم ڈر جاتی ہو، لیکن قبر 10 بائی 10 کی نہیں ہوگی، 5 بائی 5 کی نہیں ہوگی، بلکہ وہ 2 گز زمین جہاں کروٹ لینے کی بھی اجازت نہ ہوگی، جہاں کروٹ بھی نہ لے سکو گی۔ زمین کے نیچے پیٹ کے نیچے مٹی، اوپر مٹی، دائیں مٹی، بائیں مٹی، آگے مٹی، پیچھے مٹی، اسی مٹی کا گھر ہوگا۔ اس میں 1-2 دن نہیں، 1-2 سال نہیں، بلکہ قیامت تک رہنا ہوگا۔ اور سنو اللہ کے حبیب غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جن لوگوں نے جان بوجھ کر نماز کو ترک کیا ہوگا، جب ان پر قبر کی پہلی رات آئے گی، ہائے وہ قبر کی پہلی رات کتنی دردناک ہے، جہاں کا دن بھی رات سے بدتر
बदतर है, जहां का दिन भी अंधेरे में डूबा हुआ है, जहां पर दिन भी रात से ज्यादा अल्लाह अकबर तारीक और नजर आता है, वहां की रात कितनी दर्दनाक होगी, वहां की रात कितनी खौफनाक होगी। अंधेरा ही अंधेरा, तारीकी ही तारीकी, न शौहर का प्यार है, न माँ की शफकतें हैं, न सहेलियों की बहारें हैं, न दोस्तों की कतारें हैं। हाय दुनिया के अंदर कैसी गफलत में जिंदगी गुजारी कि नमाज के लिए वक्त तक नहीं निकाला। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, जब मेरे आका फरमाते हैं, गैब दा नबी फरमाते हैं, कब्र की पहली रात आएगी और जो लोगों ने नमाजें तर्क की होगी, नमाजें छोड़ी होगी, तो उनका हाल क्या होगा। आकाए करीम फरमाते हैं, चारों तरफ से पहले उसकी कब्र उसको दबाएगी। आकाए करीम फरमाते हैं, जब उसकी कब्र उसको दबाएगी, दोनों तरफ की पिसलियां आपस में ऐसे मिल जाएगी जैसे ये दो उंगलियां मिली हुई है। अल्लाह अकबर। मेरी बहन तू कितनी कमजोर है, मेरी बहन तेरी कमजोरी का आलम क्या है। तुझे सिनफे नाजुक कहते हैं, तेरा जिस्म इतना कमजोर है, अगर बत्ती का झटका लगे तो तू बेचैन हो जाए, मच्छर का डंक लगे तो तू बेकरार हो जाए, सोते हुए जिस्म पर मक्खी बैठे तो तेरी नींद उड़ जाती है, तेरे बच्चे तेरे जिस्म पर खेले तो तेरी नींद उड़ जाती है। उस वक्त मेरी बहन तेरा हाल क्या होगा जब तूने दुनिया में नमाजें तर्क की होगी और तर्क नमाज की बुनियाद पर तेरे पूरे जिस्म को कब्र की चारों दीवारें दबाएगी। तू आज अपने शौहर पे घमंड कर रही है। मैं ये नहीं कहता कि शौहर से प्यार न करो, मैं ये नहीं कहता रिश्तेदार से प्यार न करो, मैं ये नहीं कहता घर वालों से प्यार न करो, सबसे प्यार करो, लेकिन जब रब की बारगाह में हाजिरी का वक्त आ जाए तो फिर सबको छोड़ दो। इसलिए कि अव्वल और आखिर तुम्हें रब की तरफ लौट कर जाना है, उसी की तरफ पलटना है। मेरी बहनों, जिस शौहर पर तुम घमंड करती हो ना, तुम्हें दफन करने के बाद वो शौहर दूसरी शादी का प्लान कर रहा होगा। क्या तुम्हें नहीं पता, हमने तो ऐसी ऐसी औरतों की जिंदगी पढ़ी है कि जिनके लिए लोगों ने ताजमहल बनाए। मुमताज की मौत के बाद शाहजहां ने दूसरी शादी का प्लान नहीं किया। आप मुझे बताएं, जिसकी मोहब्बत में ताजमहल बना उसको भी गोया के भुलाया गया मौत के बाद। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, चारों तरफ से कब्र की दीवारें तुम्हें दबाएगी, उस वक्त कोई मददगार ना होगा। अगर यही अजाब दिया जाता तो यही बस था। अल्लाह अकबर। मुझे बताओ, अगर लोहा तुम्हारी उंगली पर गिर जाए तो तुम्हें कितनी तकलीफ होती है। जब चारों तरफ से कब्र की दीवारें दबाएगी उस वक्त तकलीफ का आलम क्या होगा। इसी पर बस नहीं, एक हाथ को दूसरा हाथ सुझाई नहीं देता होगा। ऐसे में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बेनमाजी को दो वो सारी चीजें जिससे वो दुनिया में डरा करती थी या दुनिया में वो डरा करता था। मिसाल के तौर पर कोई छिपकली देखकर डरता था तो अल्लाह कब्र में डराने के लिए छिपकली मुसल्लत कर देगा। कोई सूअर को देखकर डरता था तो उसको डराने के लिए सूअर मुकर्रर किया जाएगा। कोई चूहे से डरता था, उसको डराने के लिए चूहा मुकर्रर किया जाएगा। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, कमरे में छिपकली देख करके भागने दौड़ने वालियों, जब तुम्हारी 2 गज जमीन में, तुम्हारी कब्र में नमाज छोड़ने की बुनियाद पर वो बिच्छू और सांप, वो छिपकली और जानवर जब तुम्हें डराने के लिए आएंगे, उस वक्त तुम्हारा हाल क्या होगा। आज दुनिया की रंगरेलियों में मेकअप करने के लिए तुम घंटों निकाल देती हो। आईने के सामने खड़े हो करके तुम कितना श्रृंगार करती हो। श्रृंगार करने वालियों, दुनिया के लिए जिस्म संवारने वालों, क्या तुमने अल्लाह के लिए अपना दिल भी संवारा? क्या तुमने आखिरत को भी संवारने की कोशिश की? खुदा के लिए अपने कमजोर जिस्म पे रहम करो। इसलिए कि मेरे आका फरमाते हैं, जिसने एक वक्त की नमाज जानबूझ के तर्क की होगी उस पर 99 सांप मुसल्लत किए जाएंगे। उन सांप की ताकत की कुव्वत और ताकत का आलम यह है कि अगर वो सांप किसी पहाड़ पे डंक मारे तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। वो सांप दुनिया
دنیا میں پھنکار دے تو اس کی پھنکار کی وجہ سے ساری دنیا کے انسان مر جائے. ایک سانپ کی پھنکار سارے انسانوں کو مار ڈال سکتی ہے. ایسے طاقت والے 99 سانپ ایک عورت کے جسم پر مسلط ہوں گے جس نے نماز ترک کی ہوگی, جس نے نماز چھوڑی ہوگی. اس لیے سنی دعوت اسلامی کے اجتماع کا مقصد ہے, اے خاتون جنت کی کنیزوں, جب سب کے لیے وقت نکل سکتا ہے تو رب کے لیے بھی وقت نکل سکتا ہے. نکالو نماز کے لیے ٹائم, اللہ کی عبادت کے لیے ٹائم نکالو. ارے یہ وہ عبادت ہے جو بری تقدیروں کو بھلی کر دیا کرتی ہے, جو نحوستوں کو سعادتوں میں بدل دیا کرتی ہے, جو تکلیفوں کو راحتوں میں بدل دیا کرتی ہے. ارے نادان میری بہن, تو نماز کو چھوڑ کر کے راحت چاہتی ہے, سن لے, جس نماز کی برکت سے اللہ مل جاتا ہے اس نماز کی برکت سے دنیا کی نعمتیں نہیں مل سکتی, دنیا کی راحتیں نہیں مل سکتی. آؤ آج عہد کریں کہ ہم نماز کی پابندی کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کوتاہی نہیں کریں گے.